भैंस की कुर्बानी का हुक्म। हदीस पाक में कुर्बानी के लिए कौन से जानवरों का जिक्र आया? कुछ लोग कहते हैं कि भैंस की कुर्बानी नहीं करनी चाहिए क्योंकि हदीस में इसका जिक्र नहीं। इस बारे में रहनुमाई फरमाए मोहम्मद रफीक गिलगित से। भैंस का अगर से हदीस में सरातन जिक्र नहीं है, लेकिन पूरी उम्मत का, तमाम फुक़हा का इस पर इजमा है कि भैंस बहुक्म गाय ही है कुर्बानी के मामले में। तो भैंस का हुक्म वही है जो गाय और बैल का हुक्म है। तो भैंसे की कुर्बानी भी जायज है बिला कराहत, और भैंस की कुर्बानी भी बिला कराहत जायज है। ये इजमा उम्मत से साबित है। इजमा उम्मत बजाते खुद एक मुस्तकिल दलील। उसके सींग टूटे हुए हो, कोई ऐबदार ना हो, बल्कि सही सलामत तंदुरुस्त जानवर हो, उसको ज़िबा किया जाए। इसी तरह बाद लोगों के यहाँ रिवाज है भैंस की कुर्बानी करने का। भैंसे की कुर्बानी करते हैं तो भैंस की कुर्बानी जायज, भैंसे की कुर्बानी जायज नहीं है। क्यों? कुर्बानी के जानवर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए। ऊंट मेल और फीमेल, इसी तरह गाय, इसी तरह बकरी, ये 3 किस्में बयान हुई। इनकी मेल फीमेल जितनी है, बकरी के बाद मेंढा, मेंढे की आगे जितनी नस्लें हैं वो सारी जायज हैं। भैंस का जिक्र हदीस में नहीं है। अगरचे भैंस हलाल है, 4 पांव वाली चौपाई में शामिल है, लेकिन उन निशानियों पर कियास करते हुए कुर्बानी के जानवरों में और जानवर दाखिल नहीं कर सकते। अगर यूं कियास करेंगे तो बकरी पे हिरन को कियास करो, हिरन की कुर्बानी में जायज करो। नहीं, कुर्बानी के जानवर बयान हो चुके। ऊंट, गाय, बकरी, मेंढा टाई, इसमें से जितनी चीजें हैं वो तमाम कुर्बानी के जानवर हैं। भैंस की कुर्बानी हो सकती है, भैंस का दूध पी सकते हो, कुर्बानी क्यों नहीं हो सकती? नहीं, भैंस का दूध पीते हो, मक्खन खाते हो, घी खाते हो, भैंस क्यों हराम होगी कि कुर्बानी नहीं हो सकती? भैंस गाय की तरह है। अच्छा, भैंस के बारे में अक्सर पूछ रहे होते हैं ना, वो लोग पूछ रहे हैं कि उन्होंने खुद भी कभी भैंस की कुर्बानी नहीं दी होती। कुर्बानी तो हमेशा भैंसे की हो रही होती है। कटे दी तो कहते हैं जी पूछे जी भैंस की कुर्बानी हो जाती है। भैंस की कौन कुर्बानी करता है? भैंस तो दूध दे रही होती है। ये जो पूछ भी रहे होते हैं इनको कि जरा मंडी में भैंसें आई होती हैं बिकने के लिए या भैंसे आए होते हैं? पहली तो यह फकी है जो पूछे ना भैंस की कुर्बानी होती है, उनको जी भैंस की तो तुसी भी नहीं देते। ये हनफी पूछ रहे होते हैं ना भैंस हलाल है या हराम है। तो मैंने बहुत पहले एक वीडियो रिकॉर्ड करवा दी है, घोड़ा, भैंस, कैंगरू, मुर्गी, अंडा, इसके ऊपर एक एक चीज मैंने क्लियर की है। और मैंने उसमें बताया कि आप मुझे पहले फिक्र हनफी में बताया ना कैंगरू हलाल है या हराम है। तो इमाम हनीफा ने तो कैंगरू देखा ही नहीं, उनको तो पता ही नहीं था। ज़ाहिर उस जमाने में तो ऑस्ट्रेलिया कहा था। ऑस्ट्रेलिया तो ज्यादा मंजर आम पे आया जब ये ब्रिटेन अंपायर थी, इन्होंने वहां पे जाके वो अपने जो भी याशी का अड्डा बनाया था, तो ऑस्ट्रेलिया तो उस वक्त सामने आया तो कैंगरू लोगों को पता चलना शुरू हुआ। पहले लोगों को तो कैंगरू का पता ही नहीं था। तो वो आज के दौर का मसला है। तो भैंस के बारे में आप किताबुल इजमा जो है आप उठाएं, पहले 300 साल में किताब लिखी गई है, इसका उर्दू में तर्जुमा भी हो चुका हुआ है। उसमें बकायदा लिखा है कि इस बात पे इजमा है कि भैंस जो है वो गाय के हुक्म में दाखिल है और ये बहीमतुल अनाम में आती है। तो हमें जो लुगत के लोग हैं ये बताते हैं कि गाय और भैंस एक कैटेगरी में फॉल करते हैं। अगरचे स्पीशीज डिफरेंट है, लेकिन अगर आप इसे दिक्कत नजर से देखें तो ये एक ही जानवर की 2 स्पीशीज है। अरब के अंदर गाय पाई जाती है, हमारे यहाँ पे भैंस पाई जाती है। अच्छा, भैंसे सिर्फ हमारे इलाके, आप मिस्र में चले जाए वहां पे भी भैंसे बहुत है। तो भैंस जो है वो गाय के हुक्म में दाखिल है और भैंस की कुर्बानी का मसला तो फिर हल हो गया। वैसे तो इसमें हनफी तो कायल है भैंसे की कुर्बानी के। अहले हदीस में 2 ग्रोह हैं, कुछ कहते हैं कर लें, कुछ कहते हैं ना करें, इसलिए कि ये उन 4 बहीमतुल अनाम में नहीं आते जिसका जिक्र सूरतुल अनाम में आया है। बकरी, भेड़ और गाय और ऊंट। चूंकि गाय का जिक्र है तो गाय की स्पीशीज में ये चीज दाखिल है। भैंस, जामूस इसे कहा जाता है अरबी में, अल बकरा उसके लिए ये जामूस है। तो जामूस उसी कैटेगरी में फॉल करती है। लिहाजा मेरा भी यही ख्याल है कि भैंस की कुर्बानी बगैर किसी कराहत के, या भैंसे की कुर्बानी कहना चाहिए, वो गाय और बैल की कुर्बानी की कैटेगरी में फॉल करेगी और इसमें कोई हर्ज नहीं है। जो कान कटे का मसला, अगर वो बहुत मामूली सा कट है वो जानवर लग जाएगा। अब आइए उस मारकतुल अरा मसले की तरफ, जिसको बिला वजह
اختلافی ایسے شو کیا جا رہا ہے جیسے بڑا کوئی عقیدے کا مسئلہ ہے۔ یہ کوئی عقیدے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ان مسائل میں سے ہے جس میں اجتہاد ہے، جس میں سے ایک نص کے دو مطلب نکل سکتے ہیں۔ اس لیے جو ایک کے قائل ہیں وہ دوسرے کے اوپر تان نہ کریں، جو دوسرے کے قائل ہیں وہ پہلے کے اوپر تان نہ کریں۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے جی بھینس جو ہے، بھینس کیا اس کی قربانی لگ جاتی ہے؟ کیا کٹے کی قربانی لگ جاتی ہے؟ میرے بھائیو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے سمانیت ازواج 8 جانوروں کا قربانی کے لیے ذکر کیا۔ نر مادہ اگر نکال دی جائے تو 4 جانور، سمانیت ازواج کا مطلب 8 جوڑوں میں صرف 8۔ کون سا؟ بکرا، گائے، اونٹ اور بھیڑ۔ بھیڑ کے اندر تشریح میں رسول اللہ نے دمبے کو بھیڑ میں شامل کیا۔ ہم مانتے ہیں، کوئی اعتراض کی بات نہیں۔ یہ وہ 8 جوڑے ہیں جن کو قربانی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر حلال جانور کی قربانی جائز ہے۔ نہیں میرے بھائیو، ان 8 کے علاوہ ہر حلال جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیت ہی واضح ہے کہ یہ 8 جانور قربانی کے لیے ہیں۔ اس کے بعد رسول اللہ کی سنت واضح ہے۔ کیا رسول اللہ نے ہرن کو قربان کیا؟ ہرن حلال نہیں، حلال ہے۔ جب حلال ہے تو قربانی بھی ضروری ہے؟ نہیں ضروری، ہوگی نہیں۔ ہرن کی قربانی نہیں ہو سکتی، 12 سنگے کی قربانی نہیں ہو سکتی، پاڑا کی قربانی نہیں ہو سکتی، اڑیال کی قربانی نہیں ہو سکتی۔ یہ جتنے جانور، سینکڑوں کی تعداد ہے حلال جانور۔ حلال جانور تو سینکڑوں ہیں، کیا سب کی قربانی ہوگی؟ نہیں، صرف ان 4 جوڑوں کی، یعنی 8 کل نر مادہ ملا کے اور 4 جنس کے اعتبار سے۔ یہ مسئلہ ہے۔ اب اس مسئلے کے اندر اختلاف کیا پیدا ہوا؟ اختلاف یہ ہے جی، جو بھینس ہے اور کٹا ہے، کیا یہ گائے کی قسم ہے یا نہیں؟ یہ اختلاف ہے، معمولی سا، عام فہم سا۔ یہ کوئی فقہ حنفی اہل حدیث کا اختلاف نہیں ہے، یہ بھی سمجھ لیجیے۔ اہل حدیث کے اندر دونوں طرف جید علماء، احناف کے اندر جید علماء، بریلویوں میں جید علماء۔ اختلاف کیا؟ لغوی اعتبار سے، آیا جو بھینس ہے کیا وہ گائے کی قسم ہے بھی ہے کہ نہیں؟ ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں میرے بھائیو، جو کسی سپیشی کی قسم اور نسل ہوتی ہے بالعموم اس کا یہ کلیہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جفتی یعنی انٹرکورس اور جمع ہو جاتا ہے۔ گائے کا بھینس کے ساتھ کبھی انٹرکورس نہیں ہو سکتا، حتیٰ کہ گھوڑے کا گدھے کے ساتھ انٹرکورس ہو جاتا ہے، کیونکہ سائنٹیفکلی اور جینیٹیکلی ان کی فیملی اوپر جا کے ایک ہے، اور گائے اور بھینس کی فیملی ایک نہیں ہے۔ میں یہاں پہ ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، یہ بات کھلے دل سے کہہ رہا ہوں، جس کو ہمارے دلائل بہتر لگیں وہ اس کو راجے سمجھے۔ جو اس بات پہ متفق ہیں ان کو یہ دلیل کافی ہے کہ بھینس جو ہے وہ گائے کی شکل کی ہے، اور لغت میں اس کو بھی گائے کہا گیا، اس لیے کر لینی چاہیے۔ ہمیں ان کے اوپر بھی تان و تشنیع نہیں ہے، کوئی تانا نہیں، لیکن بات سمجھانے کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ بھینس تو پانی میں رہتی ہے، بھینس کا ایک مخصوص، 2 مخصوص، 3 مخصوص کلر ہوتے ہیں۔ گائے ہر کلر میں ملتی ہے، پانی سے بھاگتی ہے۔ دونوں قسموں میں آپس میں عادات کا بھی فرق ہے اور آپس میں انٹرکورس بھی نہیں ہو سکتا۔ بہت سے ساتھی، وہ ساتھی بھی، میں علماء کو تو تان و تشنیع نہیں کرتا، لیکن ان ساتھیوں کو ضرور دعوت فکر دیتا ہوں جو کہتے تھے جی کرونا کے اندر سائنس کی رائے حتمی ہونی چاہیے۔ علماء کو کیا پتا، میڈیکل سائنس کو، وہاں پہ سائنس کی رائے حتمی ہو، یہاں پہ بفلو کو، بھینس کو گائے سے الگ پوری دنیا کے سائنسدان سپیشی مانے۔ یہاں پہ سائنس نہیں، یہاں پہ لغت چلے گی، لغت میں ایک جیسی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ بھینس کی قربانی ثابت ہے نہ کٹے کی۔ البتہ ابتدائی میں علماء نے زکوٰۃ کے اندر ان کو ایک جنس میں مانا، جس کی وجہ سے امت کے اندر یہ 2 رائے موجود ہیں کہ اس کی قربانی بھی ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پہ رکیے، سمجھ لیجیے، بھینس اور کٹے کی قربانی تب کرنی چاہیے، مثال دے رہا ہوں، بالفرض ان کا موقف مان لیا کہ یہ گائے ہی کی ایک قسم ہے نہیں ہے، لیکن کب کرنی چاہیے؟ جب مارکیٹ میں گائے ختم ہے، جب مارکیٹ میں اونٹ نہیں مل رہا، جب مارکیٹ میں بکرا چھترا دمبا نہیں مل رہا، پھر آپ یہ اجتہاد کریں کہ یہ بھی گائے کی ایک قسم ہے، اس کو بھی قربانی میں ڈال دیا جائے، تو بات کہیں سمجھ آتی ہے۔ لیکن جب مارکیٹ میں وافر وہ 8 جوڑے جن کو اللہ نے نام لے کے آپ کے لیے کہہ دیا قربانی میں صرف یہ 8 جوڑے لگیں گے، آپ کو چاہیے آپ صرف انہی 8 جوڑوں میں رہیے۔ کیا اشکال، یہ کیا وہم، اس طرح کی باتوں میں نہیں پڑنا چاہیے۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا جو